बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने फैसला दे दिया है और जो पेशावर हाई कोर्ट ने बल्ला दिया था, पेशावर हाई कोर्ट ने जो पीटीआई को बल्ला दिया था, उस फैसले को कलअदम करार दे के उसको रिजेक्ट करके तो बल्ला पीटीआई से छीन लिया है। और अब मेरा ख्याल है वक्त आ गया है कि इस फैसले पे तो बहुत बात होगी और यकीनी तौर पे तारीख इस फैसले पे फैसला करेगी। फ़िलहाल इसका रिज़ल्ट ये है कि पीटीआई के जो कैंडिडेट्स हैं, जितने भी जिन्होंने नॉमिनेशन पेपर्स फाइल किए थे, वो अब आज़ाद उम्मीदवार के तौर पे इलेक्शन लड़ेंगे और उनके लिए स्ट्रैटेजी जो है वो हमने बनाई हुई है। पहले से हमें अंदाज़ा हो गया था कुछ दिनों से कि ये फ़ैसला क्या होगा, उसके लिए तैयारी पूरी है और इंशाल्लाह कोई फ़िक्र की बात नहीं है। हम इसको जो अगले दिन आ रहे हैं, चंद दिन में मेरा ख्याल है इलेक्शन की अब तैयारी होनी चाहिए, क्योंकि 8 फरवरी को इलेक्शन है और इंशाल्लाह इलेक्शन पीटीआई पूरे ज़ोरों शोर से लड़ेगी। बेशक सिंबल हमसे फ़िलहाल के लिए ले लिया गया है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि पार्टी नहीं है। पार्टी अभी तक रजिस्टर्ड है और यही फ़ैसला अनाउंस किया गया है, उसमें पार्टी को नहीं छेड़ा गया, सिर्फ सिंबल की बात है, लेकिन इलेक्शन लड़ने से हमारे कैंडिडेट्स को नहीं रोका गया। तो इंशाल्लाह अब नेक्स्ट स्टेप होनी चाहिए हमारी 8 फरवरी का दिन, जब आप लोग सब आके पीटीआई के लिए इंशाल्लाह वोट करेंगे और फिर अगली हुकूमत हम बनाएंगे। सर अब एक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आप सब लोगों का शुक्रिया जिन्होंने हमारे साथ भी हमदर्दी का हमेशा से इजहार करते रहे और हमारे लिए बड़ा इंतज़ार करते रहे। आप लोग भी सुप्रीम कोर्ट के आज के फैसले से बहुत मायूसी हुई है। आज के फैसले से सुप्रीम कोर्ट के गैर मकबूल और मुतनाज़ा फ़ैसलों में एक नए बाब का इजाफा हुआ है। आज टेक्निकल बुनियादों पे एक पेज पे मुश्तमिल 14 दरख्वास्तें 25 करोड़ आवाम की बुनियादी हकूक़ पर बारी हुई है। इंसाफ होता हुआ नज़र आना चाहिए। फ़कत इसलिए एक पॉलिटिकल पार्टी का जिसकी पॉपुलैरिटी 70% है, इस बुनियाद पे ख़त्म करना कि उस पार्टी के सेक्रेटरी जनरल के पास इख्तियार नहीं है, वो भी गलत। लेकिन ये इख्तियार नहीं है कि वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर अपने इलेक्शन के लिए मुंतखब कराए। ये बहुत ही टेक्निकल बुनियाद है। अवाम इस वक्त 12 करोड़ वोटर रजिस्टर वोटर है, उसमें से 10 करोड़ वोटर अल्हम्दुलिल्लाह पीटीआई के हैं। 10 करोड़ अवाम और वोटरों के हकूक़ और उनकी बुनियादी हकूक़ और उनको डिसएनफ्रेंचाइज करने की तरफ एक कदम हो गया है। इस फैसले से बहुत मायूसी हुई है। जिस टेक्निकल बुनियादों पे फैसला दिया गया है, चलते चलते जिसका जिक्र हुआ है कि ये मेंटेनेबल पेशावर हाई कोर्ट में रिट पिटीशन नहीं थी, इसलिए कि हमने एक पिटीशन लाहौर में फाइल कर दी थी। बिल्कुल मिसरीडिंग है इसकी। हमने एक हाई कोर्ट को बताया था कि हमारी एक पिटीशन पेशावर हाई कोर्ट में पेंडिंग है, वो एक लीगल ग्राउंड पे थी। पहले से पेंडिंग पिटीशनों के साथ वो पिटीशन गई थी। उस पिटीशन में पार्टियां भी डिफरेंट थी, उसमें इशू भी डिफरेंट था। पेशावर हाई कोर्ट की पिटीशन उस बुनियाद पे फाइल हुई थी कि हमने इलेक्शन कराया और इलेक्शन पेशावर हाई कोर्ट में हमने कराए थे। इस फैसले में तस्करा हुआ है कि जिस 14 बंदों ने दरख्वास्तें दिए वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक क्रेडेंशियल के लोग और पार्टी मेंबर्स है। ये बात बिल्कुल सही नहीं है। उनमें से कोई एक भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मेंबर कभी रहा नहीं है। मटीरियल वक्त पे कभी नहीं था। हमारे 8,37,950 मेंबरान में से सिंगल बंदे ने कभी ऑब्जेक्शन नहीं किया।
عمران خان صاحب کی آواز کے لیے ہے، بھلا رہے نہ رہے انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کی عوام عمران خان کی آواز پہ ووٹ دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ جو قوتیں اس کو ہٹانا چاہتے 8 فروری کو ان کو شکست ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ بتائیں کہ پلان بی پر جو عمل درآمد ہوا ہے اور بری طرح ایکسپوز بھی ہوا ہے، تو کیا وہ آپ ایک منٹ سنیں نیکسٹ کوسچن۔ نہیں سر، پلان بی کے ایک منٹ ذرا بولے، نہیں ایک منٹ نہیں، کورٹ ہمیشہ کرتی ہے، نہیں کورٹ کے فیصلے کو کوئی ملیفائڈی نہیں کرتا، کورٹ کے فیصلے ہمیشہ تاخیر سے آتے، اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن 2-3 نہیں، کوئی نہیں ہے، سپریم کورٹ کا حق ہے، سپریم کورٹ جیسے کہے، ہمارا حق ہے ریویو کا، اور انشاءاللہ اس فیصلے کے خلاف ہم ریویو کریں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ فیصلہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے بحال نہیں رہے گا۔ آلدو اس فیصلے نے ہمیں بلے سے محروم کیا، ہم سے 227 ریزرو سیٹیں چلی گئی، ہم سے اس کے لیے ہمارے سارے کینڈیڈیٹ جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ الیکشن لڑیں گے، آزاد نشانوں پہ الیکشن لڑیں گے، اس سے کرپشن کی ابتدا ہوگی، اور پاکستان کی جو پارلیمان جو ہم چاہتے ہیں کہ مضبوط ہو، وہ کرپشن سے پاک ہو، وہ اپنے ووٹوں میں، چاہے وہ چیف منسٹر کی ہے، چاہے وہ پرائم منسٹر کی ہے، چاہے وہ پریزیڈنٹ کی ہے، چاہے وہ اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کی ہے، چاہے وہ سینٹ کی ہے، اس میں پیسے کا لین دین نہ ہو، کاروباری جو ہے نا وہ اس میں نہ آئے، اس کو توقیت ملے گی۔ دیکھو عدلیہ کا کام ہے سارے لوگوں کے فنڈامنٹل رائٹس کی حقوق کی تحفظ کرے، فنڈامنٹل رائٹ سے۔ اگر آپ سارے لوگوں کو آؤٹ کرنا چاہتے ہیں پریکٹس سے تو اس الیکشن پروسیس سے تو بے شک آؤٹ کر دیں، عدالت دیکھے۔ آج عدالت نے فیصلہ کر لیا، ہمیں قبول ہے، دیٹس اینڈ آف اٹ، لیکن یہ اس کا مطلب کیا نہیں۔ آپ نے دی تھی یا عمران خان نے دی تھی سر؟ آپ چلو یہ آپ کی بات ٹھیک ہے، یہ آبویسلی یہی وہ بات ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اب ہم یہ سوچیں گے، بڑی اسٹرانگ پارٹی ہے الحمدللہ۔ ایک منٹ، پاکستان پیپلز پارٹی بڑی اسٹرانگ پارٹی ہے، ہم آرگنائز کریں گے، ہم اپنا لسٹ ایک نیا ایشو کریں گے، اس میں اپنے کینڈیڈیٹ جن کو ہم نے ٹکٹس دیے تھے ان کو نامنیٹ بنائیں گے، ان کے بارے میں پورا کمپین کریں گے، یہ ہمارے کینڈیڈیٹس ہیں اور یہ ان کے نشانات ہیں، ان سے ووٹ۔ دیکھو ایک چیز، نیاز اللہ نیازی صاحب، آپ کے جو الزامات تھے وہ مسترد کیے ہیں چیف جسٹس نے، وہ کہہ رہے تھے کہ آپ کے بیٹے کو وہ نہیں جانتے، تو آپ نے وہ الزام کیوں لگایا سر؟ پلیز ذرا دیکھو ایک منٹ، اس کا جو ہے نا، جس وقت آپ الیکشن لڑتے ہیں اور آپ الیکشن انڈیپینڈنٹ لڑتے ہیں، تو جب آپ انڈیپینڈنٹ ہو آپ پہ پارٹی کے ہدایات اور انسٹرکشن لاگو نہیں ہوتے، اور اس لیے آپ پہ آرٹیکل 63A لاگو نہیں ہوتا، آپ جس کو چاہے ووٹ دے۔ اس کے فرق کو ہٹانے کے لیے ہم سارے کوشش کرتے رہے کہ یہ نیاز اللہ نیازی صاحب سے سر ذرا نہیں، انشاءاللہ ہمارے نہیں بڑھیں گے، انشاءاللہ تعالی ہمارے کوئی ووٹر سپورٹر نہیں بکتا ہے، نہ ہمارے کینڈیڈیٹ بنے گے۔ نیازی صاحب آنسر